दोस्तों, एक लड़का कब्रिस्तान की तरफ से गुजर रहा था। अचानक उसे कब्रिस्तान से कुत्तों के भौंकने की आवाज़ आने लगी। जब उसने कब्रिस्तान में जाकर देखा तो कुत्तों का एक झुंड एक कब्र के पास अजीब तरह से आवाज़ें निकाल रहा था। जब उस कब्र को खोला गया तो अंदर से क्या निकला, ये हम आपको आगे चलकर अपने वीडियो में बताएंगे। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल तहसील इल्म को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर ऑन कर लीजिएगा ताकि लेटेस्ट अपलोड होने वाली वीडियोज़ आप तक वक्त पर पहुंचती रहे। दोस्तों, गांव देहात का एक नौजवान गांव से बाहर एक फैक्ट्री में नौकरी किया करता था। लिहाजा उसे गांव से निकलकर थोड़ा दूर फासले पर अपनी फैक्ट्री का सफ़र तय करना पड़ता था और ये नौजवान किसी भी गाड़ी या सवारी का सहारा नहीं लेता बल्कि रोज़ाना पैदल ही अपने काम पर जाया करता था। और उसका ये कहना था कि रोज़ाना पैदल से मेरी वर्जिश भी हो जाती है और मैं अपने आप को फिट महसूस करता हूँ। अब क्योंकि उसका गुज़र गांव के खेतों और हरियाली में से होता था तो ये खुद को बहुत ही ताज़ा महसूस करता। गांव से बाहर जाने पर एक कब्रिस्तान भी मौजूद था, इसलिए ये रोज़ वहाँ से गुज़रते हुए कब्र वालों को सलाम किया करता था और उनके लिए दुआए मगफिरत भी किया करता था। लेकिन दोस्तों, पिछले तकरीबन 3 दिन से उसके सामने एक अजीब व गरीब वाक़या पेश आ रहा था और उसे समझ में नहीं आ रहा था कि इस मामले की क्या वजह है। वो ये सोच रहा था कि मुझे यहाँ से गुज़रते हुए तकरीबन 10 साल हो गए हैं, लेकिन आज तक तो ऐसा कभी नहीं हुआ। असल में दोस्तों, पिछले 3 दिन से उसके साथ कुछ यूँ हो रहा था कि जब भी वो कब्रिस्तान के बाहर से गुज़रता तो उसे कब्रिस्तान के अंदर से कुत्तों के भौंकने की तेज़ आवाज़ आया करती थी। वो बड़ा परेशान था कि आखिर कब्रिस्तान में कुत्ते कहाँ से आ गए और इतनी ज़ोर ज़ोर से आवाज़ें क्यों निकाल रहे हैं, क्योंकि कब्रिस्तान को तो वैसे खामोशी की जगह कहा जाता है और फिर इस खामोश जगह के अंदर ये कुत्ते इतने ज़्यादा ज़ोर ज़ोर से क्यों भौंक रहे हैं। उसकी परेशानी दिन ब दिन बढ़ती जा रही थी और अब 3 दिन गुजर चुके थे। आखिरकार उस नौजवान ने यह फ़ैसला किया कि आज वो कब्रिस्तान के अंदर दाखिल होगा और देखेगा कि किस जगह पर खड़े होकर ये कुत्ते भौंक रहे हैं और आखिर पूरा मामला क्या है। दोस्तों, अगले दिन जब वो कब्रिस्तान से गुजर रहा था तो फिर से उसे कुत्तों के भौंकने की आवाज़ सुनाई देने लगी। जैसे ही वो शख्स कब्रिस्तान में दाखिल हुआ तो उसने देखा कि 4 दिन पहले जिसकी मौत हुई थी उसकी कब्र पर खड़े होकर कुत्तों का एक झुंड अजीब तरह की आवाज़ें निकाल रहा है। वो बहुत परेशान हुआ और कहने लगा, अभी 4 दिन पहले तो ये कब्र तैयार हुई थी, ऐसा क्या मामला हुआ कि कुत्ते उसकी कब्र पर खड़े होकर भौंक रहे हैं। उसने जब यह देखा तो फैसला किया कि आज शाम को जाकर गांव की पंचायत में सबको इस बारे में बताएंगे कि अभी जो शख्स 4 दिन पहले इस दुनिया से चला गया था उसकी कब्र पर पिछले 3 दिन से कुत्ते भौंक रहे हैं। लिहाजा शाम को वो अपने काम से फारिग होकर वापस आता है और आकर तमाम हाल गांव वालों के सामने बयान कर देता है। अब गांव की पंचायत ने बड़े उलमा और अहले इल्म ने यह फ़ैसला किया कि इसकी कब्र कुसाई की जाए, यानी उसकी कब्र को खोदा जाए और देखा जाए कि अंदर आखिर मामला क्या है। कब्र को खोदने से पहले गांव वालों ने उस मैयत के घर वालों से इजाज़त लेना मुनासिब समझा। चुनांचे ये लोग उसके घर पहुँचे और घर वालों को सारा हाल बयान किया। तो उस शख्स के भाई ने कहा कि अगर आप ये देखना चाहते हैं कि अंदर क्या मामला है तो हमारी जानिब से आपको इजाज़त है, लेकिन हम आपके साथ नहीं जाएंगे। आप खुद अकेले जाकर उस कब्र को खोल कर देख सकते हैं। दोस्तों, लोगों के लिए ये बड़ी हैरानी की बात थी कि एक भाई अपने ही भाई की कब्र खोदते वक्त वहाँ मौजूद ना हो, लेकिन लोगों ने इस बात पर ज़्यादा गौर करने के बजाय ये सोचा कि पहले कब्र को खोल कर देख लिया जाए कि आखिर मामला क्या है। लिहाजा दोस्तों, उसके घर वाले तो साथ नहीं गए, मगर गांव में से काफ़ी तादाद में लोग कब्रिस्तान पहुंच चुके थे और कब्र खोलने का सामान भी वहां आ चुका था। और जब उस कब्र को खोलने का अमल शुरू किया गया तो वो कुत्ते जो पिछले कुछ दिनों से उस कब्र पर खड़े होकर अजीब आवाज़ें निकाल रहे थे वो भी आसपास मौजूद थे और कब्र के आसपास मंडराते रहे और गाँव वालों को देखते रहे। दोस्तों, जैसे ही कब्र को खोला गया तो एक ऐसा खौफनाक मंजर सामने आ गया कि जिसने सबके होश उड़ा दिए, क्योंकि जैसे ही कब्र की मिट्टी को हटाया गया, मिट्टी के नीचे से तख्ते हटाए गए तो देखा कि उस कब्र के मुर्दे को जानवर बुरी तरह से खा रहे हैं।
یہ منظر دیکھ کر لوگوں کی چیخیں نکل گئی اور وہ فوراً اس کی قبر کو بند کر کے گھر کی طرف آنے لگے، کیونکہ اس مردے کو جانور اتنی بری طرح سے کھا رہے تھے کہ جو وہاں موجود تھے ان پر کپکپی طاری ہو گئی، اور انہوں نے اسی میں اپنی بھلائی سمجھی کہ اس کی قبر سے جتنا دور ہو سکے اتنا دور رہنا چاہیے۔ لیکن دوستو، سوال یہ اٹھتا ہے کہ آخر اس کا وہ کون سا گناہ تھا جس کی وجہ سے اسے اس کی قبر میں اتنا خوفناک عذاب ہو رہا تھا؟ تو دوستو، یہ بات جاننے کے لیے اب دوبارہ گاؤں والے اکٹھا ہوئے اور اس شخص کے گھر دوبارہ پہنچے اور پوچھا کہ تمہارے بھائی نے آخر ایسا کیا کیا تھا جس کی وجہ سے اس پر اتنا سخت عذاب نازل ہو رہا ہے؟ ابھی اس کا انتقال ہوئے 3-4 دن ہی گزرے ہیں کہ قبر میں جانور اتنی بری طرح سے اسے کھا رہے تھے۔ اس میت کا بھائی کہنے لگا، میں جانتا تھا کہ جب آپ قبر کھودیں گے تو آپ لوگوں کے سامنے ایسا ہی کوئی منظر آئے گا، اس لیے میں نے آپ کے ساتھ جانے سے انکار کر دیا تھا، کیونکہ میں اس کی وجہ جانتا ہوں۔ سب لوگوں نے سوال کیا، بتاؤ آخر اس کی وجہ کیا ہے؟ تو اس شخص نے کہا کہ میرا بھائی کوئی شریف آدمی نہیں تھا، وہ دراصل ایک شرابی آدمی تھا جو کہ سارا دن شراب کے نشے میں پڑا رہتا تھا۔ نہ اسے گھر کی پرواہ تھی اور نہ ہی گھر والوں کی۔ اس کی زندگی کا مقصد صرف اور صرف عیاشی کرنا تھا، اور وہ شراب پی کر اپنے رشتوں کے معنی بھی بھول جاتا تھا، یہاں تک کہ وہ ہماری ماں کو گالیاں دیتا تھا اور باپ کے ساتھ بھی لڑائی جھگڑے کرتا تھا، اور جب اسے شراب پینے کے لیے پیسے نہیں ملتے تھے تو وہ ایسے بدترین گناہ کرتا تھا جس کے بارے میں آپ کے سامنے بیان بھی نہیں کر سکتا۔ یہ وہ تمام گناہ تھے جس کی وجہ سے اس کو قبر میں اتنا خطرناک عذاب مل رہا ہے۔ ہم یہ جانتے تھے کہ اس کا انجام کچھ اسی طرح سے ہونے والا ہے۔ تو میرے دوستو، یہ حقیقت ہے کہ شراب ایک نشہ ہے جس کا انجام دنیا میں بھی برا ہے اور آخرت میں بھی برا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اسے سخت ناپسند فرمایا ہے۔ کوئی بھی ایسا نشہ جس کی وجہ سے انسان کو ہوش و حواس نہ رہے، جس کی وجہ سے وہ رشتوں کی پہچان بھول جائے، اللہ تعالیٰ نے اس سے منع فرمایا ہے، کیونکہ شراب پینے والا یہ نہیں جانتا کہ وہ کیا حرکت کر رہا ہے۔ وہ اپنی بہن، بیوی یا بیٹی میں کوئی فرق نہیں کر سکتا، اس لیے اللہ تعالیٰ نے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی اس کا عذاب بہت برا رکھا ہے۔ دوستو، امید کرتے ہیں کہ آج کے اس واقعے کے بعد آپ کو بھی اس بات کا اندازہ ہو چکا ہوگا کہ نشہ، شراب کتنی بڑی لعنت ہے، اور کیوں دین اسلام نے مسلمان کو اس سے دور رہنے اور پینے سے منع فرمایا ہے۔ دوستو، اسلام میں شراب پینا یا پلانا، بیچنا، خریدنا، یہ سب بالکل حرام ہے۔ ہر مسلمان کو چاہیے کہ اللہ اور اس کے پیارے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جن جن چیزوں کو حرام قرار دیا ہے، ہم اس سے اپنے آپ کو بچائیں اور اپنی نسلوں کی بھی حفاظت کریں۔ اللہ رب العزت ہم سب کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ امید کرتے ہیں دوستو کہ ہماری آج کی یہ ویڈیو آپ کو ضرور سے ضرور پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو کی پسندیدگی کے اظہار کے لیے اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اپنے دوستوں کے ساتھ، اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل تحصیل علم سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ابھی سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ میں بیل نوٹیفیکیشن کو ضرور آن کر لیجئے گا تاکہ لیٹسٹ اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز آپ تک وقت پر پہنچتی رہے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔